शंघाई ताउन तंजीम का 23वां इजलास आज से इस्लामाबाद में शुरू होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत बाज़ाब्ता इजलास बुध को होगा। मुख्तलिफ सरबराहान मुमलिकत आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ शुरका के एजाज में इशाया देंगे। चीन, रूस, बेलारूस, काजकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के वज़ीर आज़म शरीक होंगे। भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर आज पहुंचेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साइड लाइन पर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। इस्लामाबाद की हुदूद में गैर कानूनी इज्तिमात पर पाबंदी। रावलपिंडी इस्लामाबाद के लिए ट्रैफिक प्लान जारी। 16 अक्टूबर तक मुख्तलिफ शराहें बंद रहेंगी। इस्लामाबाद में हर किस्म की भारी ट्रैफिक का दाखिला ममनू। SCO के सबब PTI ने आज का एहतजाज मौखर कर दिया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने हुकूमत की जानिब से बाज़ाब्ता राब्ता किया। हुकूमत ने बानी PTI के तिब्बी मुआयने की यकीन दहानी कराई। बानी के मुआलज तक रसाई बहाल करने की भी यकीन दहानी कराई गई। आज सुबह डॉक्टर्स को अडियाला जेल भिजवाया जाएगा। असद कैसर कहते हैं SCO के लिए आने वाले हमारे भी मेहमान हैं, हम उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। एहतजाज मौखर करने के लिए फजलुर रहमान और महमूद अचकज़ई ने राब्ता किया था। JUI के हाफिज हमदुल्ला का PTI के फैसले का खैर मकदम। कहा हुकूमत को भी हठधर्मी का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। मानी PTI से PTI क़यादत की मुलाकात करा देनी चाहिए। चीनी वज़ीर आज़म का 11 साल बाद दौरा पाकिस्तान। गबादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का वर्चुअल इफ्तिताह। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीनी हम मनसब की शिरकत। चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग ने कहा गबादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तकमील अहम संग मील है। गबादा इलाकाई तरक्की का महवर होने के साथ दोनों मुल्कों की मजबूत दोस्ती का भी अक्कास है। पाकिस्तान की तरक्की के लिए चीन अपना किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान के अवाम की खुशहाली हमारे दिल के बहुत करीब है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खिताब में कहा गबादा एयरपोर्ट CPEC के गुलदस्ते में एक और फूल का इजाफा है। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के एजेंडे को आगे बढ़ाने में चीन ने नुमाया किरदार अदा किया। चीनी वज़ीर आज़म की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। पाक चीन स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप को मज़ीद तक़वियत मिलने पर इत्मीनान का इजहार। चीनी सरमायाकारी बढ़ाने के हवाले से हिकमत अमली पर भी बातचीत। तमाम मामलात पर एक दूसरे की हिमायत का इरादा। वफूद की सतह पर मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल। चीनी वज़ीर आज़म को पाकिस्तान में पुरतपाक इस्तकबाल। नूर खान एयरबेस पर 21 तोपों की सलामी। वज़ीर आज़म और काबीना अरकान ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का खैर मकदम किया। ऐवान वज़ीर आज़म में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मेहमान के साथ मिलकर पौधा लगाया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनी ने भी चीनी वज़ीर आज़म का पुरतपाक इस्तकबाल किया। चीनी वज़ीर आज़म ने गर्मजोशी से आर्मी चीफ से मुसाफिया किया। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त। मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। स्टेट बैंक और पीपल्स बैंक ऑफ चाइना के दरमियान करेंसी तबादले का मुआहिदा तय पा गया। चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग की पाकिस्तान की अस्करी क़यादत से अहम मुलाकात। दो तरफा दैरीना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत और वसअत देने के आज़म का इरादा। दोनों मुल्कों में दिफा और इंसदादी दहशत गर्दी के उमूर ज़ेर बहस आए। चीनी वज़ीर आज़म ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी अफवाज के किरदार को सराहा। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ से मुलाकात में चीनी वज़ीर आज़म ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत और मदद की यकीन दहानी कराई। आईनी तरमीम पर इत्तेफाक राय के करीब पहुंच चुके। जो मुसव्वदे शेयर किए गए उस पर हम आहंगी पैदा हो चुकी। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं मुसव्वदे में जो चीज़ें दुरुस्त नहीं थी उन्हें ख़त्म किया जा चुका। बिलावल भुट्टो नवाज शरीफ और PTI क़यादत से मुलाकात करूंगा। ख्वाहिश आईनी तरमीम पर कोई हंगामा आराई ना हो। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर बहस के लिए पार्लिमान की खुसूसी कमेटी का इजलास। PTI की तरमीम के लिए मज़ीद वक्त देने की तजवीज़ मुस्तरद। ANP ने आईनी मुसव्वदे का ड्राफ्ट पेश कर दिया। वफाकी आईनी अदालत की हिमायत। सूबाई आईनी अदालतों के क़याम की मुखालफत कर दी। पख्तूनख्वा से काबिल खैबर का नाम हज़फ करने की तजवीज़ दी। ML वली और PTI अरकान में तल कलामी।
احمد ولی بولے بیرسٹر گوہر کے سوا پی ٹی آئی کے دیگر رہنما غیر سنجیدہ ہیں، جس پر عمر ایوب نے احتجاج کیا۔ پی ٹی آئی اور جے یو آئی ایک دوسرے کے ساتھ ڈرافٹ شیئر کریں گے۔ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے حوالے سے اور جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی اس وقت ترجیح ہے، ہم شفافیت اور شراکت داری سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا ڈیلیگیشن یہاں آیا ہے، سب اپنی اپنی بات ایک دوسرے کو بتا رہے ہیں، ڈائیلاگ ہے، مکالمہ ہے، کمیونیکیشن اگر نہیں ہوگا تو پھر صرف غلط فہمیاں ہوں گی۔ مجوزہ آئینی ترامیم پر سیاسی جماعتوں کی مشاورت، پیپلز پارٹی کی رہنما شہری رحمان اور ڈاکٹر عاصم کی ایم کیو ایم کے وفد سے ملاقات۔ آئینی ترامیم کے معاملے پر اتفاق رائے اور شفافیت سے آگے بڑھنے پر اتفاق۔ شہری رحمان کا کہنا تھا آئینی عدالت اور عدالتی اصلاحات کے حوالے سے ایم کیو ایم سے تعمیری گفتگو ہوئی، شفافیت اور شراکت داری سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ رہنما ایم کیو ایم فاروق ستار نے کہا اپنی اپنی بات ایک دوسرے کو بتا رہے ہیں، سیاست ہوئی تو ڈیڈ لاک نہیں ہوگا، ہم سیاستدان ہیں، ہمیں سیاست کرنی چاہیے۔ رات گئے سندھ ہاؤس اسلام آباد میں ایم کیو ایم کی بیٹھک، گورنر سندھ کامران ٹسوری، ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی، ڈاکٹر فاروق ستار اور امین الحق کی اجلاس میں شرکت۔ اجلاس میں آئینی ترامیم پر مشاورت، نون لیگ اور پی پی سے آئینی ترامیم سے متعلق مذاکرات پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ ایم کیو ایم قائدین کا بعض معاملات پر اتفاق اور مذاکرات جاری رکھنے پر اظہار اطمینان۔ کراچی پریس کلب کے باہر گزشتہ روز خواتین، صحافیوں اور مظاہرین پر تشدد کرنے والے 10 پولیس اہلکار معطل۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کراچی میں مظاہرین پر تشدد کے واقعے پر معذرت کر لی، کہا معذرت کرتا ہوں، جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یقینی بنائیں کہ آئندہ اس طرح کا افسوسناک واقعہ نہ ہو۔ مختار بھٹو نے پرامن مظاہرین پر تشدد کی مذمت کر دی۔ ٹویٹ میں لکھا صوبائی وزیر داخلہ نے تحقیقات اور کارروائی کی یقین دہانی کرائی ہے، ظلم میں ملوث تمام افراد کے خلاف کارروائی ہو۔ انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی تاریخ میں 31 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی۔ ایف بی آر کا کہنا ہے وزیر اعظم نے ٹیکس گزاروں کی سہولت کے لیے تاریخ میں توسیع دی۔ مختلف ٹیکس بارز اور تاجر تنظیموں نے تاریخ میں توسیع کی درخواست کی۔ بھارتی ایجنٹس کی امریکہ میں سکھ رہنما کے قتل کی سازش کی تحقیقات جاری، بھارتی انکوائری کمیٹی آج واشنگٹن پہنچے گی۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کہتے ہیں بھارتی ٹیم امریکی حکام سے ملاقاتیں کرے گی۔ امریکی محکمہ انصاف نے گزشتہ سال امریکہ میں سکھ رہنما کے قتل کی سازش پر بھارتی شہری نکھل گپتا کو گرفتار کیا تھا۔ آج دنیا بھر میں سفید چھڑی کے تحفظ کا دن منایا جا رہا ہے۔ چیئرمین ڈس ایبلڈ فاؤنڈیشن شاہد میمن کہتے ہیں ہماری زندگی میں حرکت سفید چھڑی سے آتی ہے۔ نابینا افراد کی سیفٹی کے لیے ٹریفک حکام سے رابطے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ نابینا افراد کے لیے ٹرانسپورٹ اتھارٹیز کو سہولتیں بڑھانا ہوگی۔ حکومت کی سرپرستی، میڈیا اور معاشرے کی معاونت اہم ہے۔ راہگیر بھی نابینا افراد کی سیفٹی یقینی بنائیں۔ کراچی، ٹھٹھہ، سجاول، حیدرآباد، مٹھی اور بدین میں آج گردآلود ہوائیں چلنے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کی لسبیلا، گوادر، جیوانی، کیچ، تربت، آواران، چترال، دیر، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش کی پیشگوئی۔ کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد اور پشاور سمیت ملک کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک رہنے کا امکان۔ اور آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول جاری، تھیٹر پلے ہیملیٹ کی خود کلامی پیش کر دیا گیا۔ شائقین نے بہترین پرفارمنس بھرپور داد دی۔ فیسٹیول میں دنیا بھر سے آئے آرٹسٹ اپنے فن کا جادو جگا رہے ہیں۔